हेलो दोस्तों, इस वक्त हमारे मुल्क में जो हालात बने हुए हैं वो बहुत ही ख़तरनाक और नाजुक हैं। ऐसे नाजुक हालात में हमें बहुत ही मुहतात रहने की ज़रूरत है। और पिछले दिनों जो वाक़या पेश आया रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी का, which is very shameful and hurting for us, and unfortunately we are like helpless against this shit which is going on. So उसी से रिलेटेड I would like to share my point of view. तो सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि सबसे ज़्यादा जो सोशल मीडिया पर एक नारा ट्रेंड था और स्टिल इज़ गोइंग ऑन कि गुस्ताख़ नबी की एक ही सज़ा, सर तन से जुदा, सर तन से जुदा। इस वक्त ऐसे मुल्क में ये नारा लगाना बिल्कुल नाजायज़ है। हो सकता है मेरी ये बात सुनकर बहुत से लोग मुझ पर ही फतवा लगा दें गद्दार रसूल होने का और ये कहने लगें कि आप तो बुज़दिली की बात कर रहे हैं, यू हैव लॉस्ट योर ईमान। एनीवेज आई डोंट केयर कि लोग मेरे बारे में क्या कहें। मैं ये कहना चाहता हूँ कि उस लोगों ने सड़कों पे उतर कर जब ये नारा लगाया उसके बाद क्या हुआ, कितने लोगों की जानें गई, कितने मासूमों की जानें गई, कितने लोग घर से बेघर हो गए, उनकी आंखों के सामने उनको घरों से बेघर कर दिया गया, उनके घरों को ज़मींदोज़ कर दिया गया और हम कुछ नहीं कर सके। कितने नौजवानों को नाजायज़ मुकदमात लगाकर उनको जेलों में बंद कर दिया गया और नहीं मालूम वो कब तक उन जेलों में बंद रहे और उन जुल्म और तशद्दुद का सामना उनको करना पड़े। तो जो कुछ भी ये हो रहा है, तो माई क्वेश्चन इज दिस रिक्वायरमेंट ऑफ इस्लाम? कि ये इस्लाम के तकाज़े हैं? कि इस्लाम यही चाहता है हमसे? वो इस्लाम जो हमें तहफ़्फ़ुज़ देने की बात करता है, वो इस्लाम जो हमें इस लेवल पर जाकर तहफ़्फ़ुज़ देता है कि if you are helpless to show your iman, so you can hide your iman, you are Muslim or non-Muslim. अगर जान बचाने का मौका ही आ जाए तो अगर आपको ये कहना पड़े कि आप मुसलमान नहीं हो तो you can do, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको ये परमिशन दी है। तो आइए जानते हैं कि मैं इसको नाजायज़ क्यों कह रहा हूँ, कुरान अज़ीम हमें इसके मुताल्लिक क्या इशारे फरमा रहा है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम सब जानते हैं कि जब सुलह हुदैबिया के मौके पर वो ट्रीटी साइन कर रहे थे तो बहुत सारे सहाबा गुस्से में थे। देयर आर मैनी कंपेनियन ऑफ प्रॉफिट वर एंग्री कि वी आर एबल टू डिफीट देम, वी आर पावरफुल, तो व्हाई आर वी एंड्यूरिंग? हम क्यों बर्दाश्त कर रहे हैं, हम क्यों उनकी बातों को मान रहे हैं, हम क्यों दबकर सुलह कर रहे हैं? या रसूल अल्लाह हमें बताइए। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म था कि ए मोहम्मद, आप जो ये लश्कर लेकर आए हो आपको जाना पड़ेगा, यू हैव टू गो बैक। और वैसा ही किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सहाबा को लेकर वापस आ गए। देयर आर मैनी रीजंस एंड फैक्ट एंड बेनिफिट्स बिहाइंड दिस ट्रीटी, बट वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट जो सबसे ज़्यादा अहमियत का हामिल है और जो काबिल गौर है, जिस कुरान अज़ीम ने बयान फरमाया है सूरह फतह में, वलौला रिजालुम मुमिनून व निसाउम मुमिनातुन लम तअलमूहुम अन ततऊहुम फतुसीबकुम मिनहुम मअरतुन बिगैरि इल्म। ए मोहम्मद, तुम जब उम्रा करने के लिए जा रहे थे और तुम ये सोच रहे थे कि हम ताकतवर हैं, अगर वो रोकेंगे तो हम उनको सामना कर सकते हैं, उन पर हमला कर सकते हैं, तो कुछ लोग मोमिन मर्द और औरतें ऐसे भी हैं कि जो वहाँ पर मक्का में ईमान ले आए हैं, लेकिन काफिर और मुशरिकों का जुल्म की वजह से, उनके तशद्दुद की वजह से उन्होंने अपना ईमान छुपाया हुआ है। तुम नहीं जानते हो कि कौन मुसलमान है वहाँ पर, कौन नहीं। अगर तुम हमला करोगे तो सब पर कर दोगे, तो उनकी जानें बचाने के खातिर यू हैव टू गो बैक, तुम्हें जाना पड़ेगा। तो अल्लाह तबारक व तआला रसूल अल्लाह के तमाम लश्कर को वापस जाने के लिए हुक्म दे रहा है। क्यों? क्योंकि चंद मुसलमान ऐसे थे कि जो ईमान ले आए थे लेकिन वो उन्होंने शो नहीं किया था अपना ईमान, उनकी जानें बचाने के लिए। तो इस्लाम तो हमें जान बचाने के तहफ़्फ़ुज़ की बात करता है। तो ऐसे नाजुक हालात में हम क्या करें? जाहिर बात है हमारे सेंटिमेंट हर्ट होते हैं। जब रसूल अल्लाह की बात आती है तो गुनाहगार से गुनाहगार मुसलमान, एक उसके अंदर वलवला पैदा होता है कि हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। वी नेवर कैन टॉलरेट डिसरिस्पेक्ट ऑफ प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम। तो ये किसकी जिम्मेदारी है? हम क्या करें ऐसे नाजुक हालात में? जाहिर बात है जो कुरान और हदीस के इल्म से नावाकिफ़ है, जो तारीख़ इस्लाम के इल्म से नावाकिफ़ है, उसके सामने अगर इस तरह होगा वो तो सड़कों पर ही उतरेगा। उनको कौन लीड करेगा? उनको कौन बताएगा कि हमें क्या करना चाहिए, कौन सी हिकमत अमली हमें इख्तियार करना चाहिए? ये हमारे उलमा की जिम्मेदारी है, ये हमारे उन मजहबी रहनुमाओं की जिम्मेदारी है जो अपने आप को इस्लाम का रिप्रेजेंटेटिव कहते हैं, जो अपने आप को मजहबी कायद शो करते हैं। उन्होंने अपनी जिम्मेदारी बिल्कुल नहीं निभाई, अनफॉर्चुनेटली।
بہت سے لوگوں نے نبھائی، ایسا نہیں، بالکل نہیں، لیکن زیادہ تر لوگ وہ رہے جو اپنا دامن ایسے نازک حالات میں مسلمان قوم سے چھڑا بیٹھے اور ان کو اس ولولے میں چھوڑ دیا، اس اندھیرے میں چھوڑ دیا جس کا وہ خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ اسی لیے میں گزارش کرتا ہوں امت کے علماء سے کہ وہ اس امت کو تنہا نہ چھوڑیں، ان کو راہ دکھائیں، ان کو سمجھائیں ایسے نازک حالات میں کہ جب گناہگار سے گناہگار کا ایمان بھی بھڑک اٹھتا ہے تو ایسے نازک حالات میں اس کو کیا کرنا چاہیے، ان کے جذبات کو کنٹرول کون کر سکتا ہے؟ صرف علماء۔ تو ان کو اپنا دامن بچا کر نہیں بیٹھنا چاہیے، ان کو ایک پیغام دینا چاہیے، بڑے لوگ ایک بڑا پیغام دیں کہ تمام مسجدوں میں لوگ اپنے لوگوں کو سمجھائیں کہ ہمیں کوئی بھی ایسا قدم نہیں اٹھائیں، کوئی بھی حادثہ ہونے سے پہلے اس کی تیاری کی جاتی ہے، یہ نہیں کہ جب ہو گیا اس کے بعد کچھ بھی ہو جائے۔ اس لیے ضرورت ہے اب بھی، اور لوگوں کو بھی چاہیے اپنے جذبات قابو میں رکھیں اور قرآن سے جڑیں، تاریخ سے جڑیں، احادیث سے جڑیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اصل محبت کو جانیں۔ صرف سڑکوں پر اتر کر یہ نعرے لگانا ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہیں ہے، بلکہ حکمت عملی اختیار کرنا بھی حضور کی محبت ہے۔ کیا ان صحابہ کو محبت نہیں تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ جب مکہ کے اندر ان کو ٹارچر کیا جاتا تھا، ان کو ستایا جاتا تھا، یہاں تک کہ 2 لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گلے میں رسی باندھ کر ان کا گلا گھونٹنے کی کوشش کر رہے ہیں تو صحابہ آ کر ان کو چھڑا دیتے ہیں، لیکن صرف چھڑا دیتے ہیں۔ جو لوگ ستا رہے تھے ان کی گردن تو نہیں اڑائی، نعرے تو نہیں لگائے، کیوں؟ کیا ان کا ایمان آپ لوگوں سے کم تھا؟ کیا ان کی بہادری آپ لوگوں سے کم تھی؟ نہیں، حکمت عملی، وہ اس وقت ایبل ہی نہیں تھے۔ اسی لیے ہمیں یہ چاہیے کہ ہمیں اپنے اوپر پہلے غور فکر کریں، اپنا اینالائز کریں، اپنا تجزیہ کریں۔ یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ خاموش ہو کر بیٹھ جائیں، کوئی بھی آواز اٹھائیں، بالکل پیسفل طریقے سے اپنے علماء سے کنسلٹ کر کے کیا کرنا چاہیے، پرسکون طریقے سے حکومت سے یہ گزارش کریں، حکومت کے آگے اپنی آواز حق بلند کریں کہ اس پر سخت سے سخت کارروائی ہونا چاہیے، بس۔ لیکن ایسی لا حاصل شے کی خواہش رکھنا اور اس کی وجہ سے جانوں کی پرواہ نہ کرنا، گھروں کی پرواہ نہ کرنا، اس سراسر بے وقوفی ہے۔ پکڑنا پھر ان دو مثالیں میں نے آپ کے سامنے دی، ان کے سامنے اپنے حالات کا کرائٹیریا ناپ لیجئے، تول لیجئے، کیا وہ صحیح تھے یا آپ صحیح ہیں؟ کیا ان صحابہ کا ایمان کم تھا یا آپ کا زیادہ ہے؟ یا اللہ تعالیٰ کی نظر میں آپ کی جانوں کی ویلیو کتنی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لوٹا دیا صرف آپ کی جانیں بچانے کی خاطر؟ تو ایسا کوئی میرا عمل کہ جس سے میری جان جانے کا خطرہ ہو، سامنے والا میں جانتا ہوں کہ دشمن ہے، میں مجھ پر رحم نہیں کرے گا، پھر بھی میں کیوں کودوں؟ میری جان سے کیا فائدہ ہوگا جا کر؟ کچھ نہیں۔ اس لیے ضرورت ہے احتیاط کی، محتاط رہنے کی۔ اور رہی بات کہ گستاخ نبی کی سزا ہونا کیا چاہیے، تو واقعتاً کچھ نان مسلم بھی یہ اعتراض کرتے ہیں اور سوال اٹھاتے ہیں کہ اسلام اتنا سخت ہے کہ وہ ایک نبی کی گستاخی پر قتل کی بات کرتا ہے۔ نہیں، گستاخی نبی کی سزا قتل نہیں ہے، بلکہ ان دا لاسٹ ریزلٹ آف دس شٹ کیا ہوا؟ قرآن کہتا ہے کہ جو زمین میں فساد کرے کہ جس سے ہارمنی آف دی کنٹری ڈسٹرب ہو، اس کی سزا قتل ہے۔ کہ جس سے امن برباد ہو جائے، جس سے لوگ مرنے کٹنے لگے، فساد برپا ہو جائے، اس کی سزا کیا ہے؟ قتل۔ اور جب کوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا ہے تو اس کے بعد جو کچھ بھی ہو رہا ہے ایسا ہی ہوتا ہے، ہمیشہ سے ہوتا آ رہا ہے، کیونکہ لوگوں کے دل دکھتے ہیں اور اس سے فساد پیدا ہوتا ہے۔ تو آخری اگر رزلٹ دیکھا جائے تو اس کی سزا پھر قتل ہی ہونا چاہیے۔ اسلام کی اگر میں بات کروں تو باقی یہ ملک کیا کرتا ہے، ہمارا کنسٹیٹیوشن کیا کہتا ہے، ایسے فساد کرنے والے پر جو بھی اس کو ٹھیک لگے اور پر سخت کارروائی ہونی چاہیے۔ دیٹس اٹ۔